बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद बिलाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान साहब की काफ़ी अरसा पहले से ये ख्वाहिश थी कि वो इंतखाबी इस्लाहात लेकर आएँ। सबसे पहले नंबर पे वो ये चाहते थे कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, जो 90 लाख से ज़ायद हैं और अरबों रुपए माहाना पाकिस्तान में ट्रांसफ़र करते हैं, उन्हें ये हक़ मिलना चाहिए कि वो अपना वोट कास्ट कर सकें, अपना वोट डाल सकें। दूसरे नंबर पे वो ये चाहते थे कि आइंदा के जो आने वाले इंतखाबात हैं वो ईवीएम मशीन के ज़रिए हों, यानी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ज़रिए हों। तो आखिरकार प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान साहब इंतखाबी इस्लाहाती बिल मंजूर करवाने में कामयाब हो गए। अपोजिशन सिर्फ नारेबाजी करती रहेगी और खान साहब बाजी ले गए। मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब की जितनी भी अचीवमेंट्स हैं अपोजिशन के ख़िलाफ़, उनमें से ये सबसे बड़ी अचीवमेंट है उनकी, क्योंकि उन्होंने अपोजिशन की ताबूत में अपना आखिरी कील ठोंक दिया है। पहले ये होता था कि एक जरदारी सब पे भारी, लेकिन अब एक खिलाड़ी सब पे भारी हो चुके हैं। अच्छा, अपोजिशन ईवीएम मशीन से इस कदर खौफजदा क्यों है? अपोजिशन को ईवीएम मशीन से क्या नुकसान हो सकते हैं? और ये जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट डालने का हक़ मिला है, तो वो अपना वोट किस सियासी जमात के हक़ में इस्तेमाल करेंगे? आज की वीडियो में हम इस पे बात करेंगे। तो मेरी गुजारिश ये है कि अगर अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन पे कर दें क्लिक, ताकि जो आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन है वो आपको बआसानी मिलती रहे। आखिरकार हुकूमत और हुकूमती इत्तेहादियों के दरमियान हाई रुकावटें दूर हो गई और हुकूमती इत्तेहादियों ने अपना वोट जो है वो हुकूमत के हक़ में दे दिया। हालांकि अपोजिशन ने लाख कोशिश की, बड़े राब्ते किए इत्तेहादियों से और उन्हें तोड़ने की कोशिश की, लेकिन वो नाकाम रहे। काफ़ी अरसा से जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी उनके लिहाज से ये था कि उन्हें हक़ मिलना चाहिए कि वो अपना वोट जो है वो कास्ट कर सकें, अपना वोट डाल सकें। इस हवाले से बहुत सारे हुक्मरानों ने दावे भी किए। एक दौर में जुल्फ़िकार अली भुट्टो इस पे बहुत बात करते रहे कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को यह हक़ मिलना चाहिए। फिर बेनज़ीर भुट्टो साहबा ने बात की, फिर नवाज शरीफ साहब ने कहा कि बिल्कुल उनको हक़ मिलना चाहिए। परवेज़ मुशर्रफ साहब ने इस पे बड़े वादे भी किए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से, लेकिन उन्होंने अपना कोई वादा पूरा नहीं किया। इमरान खान साहब ने कहा था कि अगर मुझे इक़्तिदार मिला, मुझे ताकत मिली, तो मैं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को ये हक़ दूँगा कि वो अपना यह हक़ इस्तेमाल करते हुए अपना वोट कास्ट कर सके। आज उनकी हुकूमत को 3 साल से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है, यानी 3.25 साल हो गए। उन्होंने बड़ी कोशिश की कि अपोजिशन को साथ मिलाकर इंतखाबी इस्लाहात की जाए। इसमें 2 चीज़ें बड़ी अहम है। नंबर 1, अपोजिशन ये नहीं चाहती कि 90 लाख से ज़ायद ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट डालने का हक़ मिले, और ना ही अपोजिशन ये चाहती थी कि जो आइंदा के इंतखाबात हैं वो ईवीएम मशीन यानी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से किए जाएँ। अच्छा, ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन क्या है, इस पर मैं डिटेल से वीडियो बनाऊंगा, लेकिन अब थोड़ा सा मैं आपको टच दे देता हूँ कि अब मुर्दे जो हैं वो वोट नहीं डालेंगे। जो मर चुके हैं, जिनका इंतकाल हो चुका है, पहले उनके नाम के वोट डाले जाते थे, लेकिन अब वो वोट नहीं डाल सकेंगे, और ना ही अब वोट जो है वो ज़ाया होंगे। पिछले इलेक्शन में तकरीबन 80,000 जो वोट है वो ज़ाया हुए, लेकिन अब वो वोट जो है वो ज़ाया नहीं किए जाएंगे, क्योंकि ईवीएम मशीन में जो रिकॉर्ड होते हैं ना वो डबल रिकॉर्ड होता है। एक जो ईवीएम मशीन का जो पेपर है उस पर रिकॉर्ड होता है, और दूसरा रिकॉर्ड जो है वो इसके कंप्यूटर में होता है, और कंप्यूटर ऐसा है कि जिसे हैक भी नहीं किया जाता। अच्छा, सारे इसकी मुखालफत क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी उनके वोट डाले जाते थे, और एक हल्के में तकरीबन 5 से 10,000 वोट होते हैं, और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का जो वोट है वो किसी भी हल्के की काया पलट सकता है। तो ये गैर कानूनी तरीके से वोट अपने हक में डलवाते थे, यानी कि जो 90 लाख वोट थे उन्हें ये आपस में बांट लेते थे, उन्हें तकसीम कर लेते थे। अब ऐसा नहीं होगा। हालांकि पहले ये होता था कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान में वोट डालने आते तो उनके वोट डालने से पहले उनका वोट डाला जा चुका होता। कई मरतबा ऐसा हुआ कराची में, लाहौर में, कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी स्पेशली इसलिए आए कि मैं पाकिस्तान में जाके अपना वोट कास्ट करूं, लेकिन जब वो वोट कास्ट करने के लिए जाते तो उनका वोट पहले ही कास्ट किया जा चुका होता। अब ऐसा नहीं होगा कि किसी ओवरसीज़ पाकिस्तानी के खाते का वोट किसी सियासी पार्टी के खाते में नहीं जाएगा, और ना ही अजाफी वोट जो है वो कास्ट किए जाएँ। इसके फ़वाइद क्या हैं और अपोजिशन को इसके नुकसान क्या है कि ना ही मुर्दा वोट डाल सकेंगे,
اور نہ ہی جناب والا ووٹ ضائع ہوں گے اور نہ ہی جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے ووٹ اب تقسیم ہوں گے اور نہ ہی اس میں اب اضافی ووٹ جو ہے وہ ایڈ کیے جائیں گے۔ اچھا اس کی تکلیف کن کو ہو رہی ہے؟ ہمارے کچھ صحافی برادران جو ہیں انہیں بھی اس کی تکلیف ہو رہی ہے۔ بھائی آپ جاؤ ای وی ایم پہ جا کے پروگرام کرو اور جو ٹیکنیکل فالٹ ہیں وہ سامنے لے کر آؤ، جو کیڑے ہیں وہ نکال لو، اور اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے، کوئی اس میں فالٹ ٹیکنیکل فالٹ نہیں نکال سکتے تو پھر آپ اس کے خلاف بات نہیں کر سکتے۔ اچھا اوورسیز پاکستانیوں کو میں بہت بہت مبارکباد دوں گا اور میں بتا نہیں سکتا کہ میں آج کتنا خوش ہوں۔ دنیا کے کسی کونے میں بھی جو اوورسیز پاکستانی رہتے ہیں وہ اب اپنا ووٹ جو ہے وہ کاسٹ کر سکیں گے، ووٹ ڈال سکیں گے۔ پاکستان سے بھاگے ہوئے سیاستدان اگر پاکستان سے باہر بیٹھ کے اپنی سیاسی پارٹی کو چلا سکتے ہیں اور اب بڑے بڑے فیصلے کر سکتے ہیں تو کیوں ایک اوورسیز پاکستانی اپنا ووٹ جو ہے باہر بیٹھ کے نہیں ڈال سکتا؟ اچھا مخالفت کون لوگ کر رہے ہیں کہ جن کے بچے اوورسیز ہیں، جن کے بچے باہر رہتے ہیں، اور جب ان کے والدین کی یہاں حکومت بنتی ہے تو وہ ان کے بچے باہر سے پھر سفارشیں کرتے ہیں کہ جناب میرے فلاں دوست کو فلاں بینک میں لگا دو، میرے فلاں دوست کو فلاں جاب دے دو، تو وہ اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں اور ان کے جو والدین ہیں وہی سیاسی پارٹیز جو اس کی مخالفت کر رہی ہیں۔ یہ جو اپوزیشن ہے یہ اس لیے اوورسیز پاکستانیوں سے ڈرتی ہے کیونکہ وہ ان کی اوقات کو بھی جانتے ہیں اور ان کے جو باہر اثاثے ہیں، ان کے جو باہر پراپرٹیز ہیں ان کو بھی جانتے ہیں، کیونکہ جو اوورسیز پاکستانی وہ باہر 10 گھنٹے 12 گھنٹے کام کر کے بھی اس زندگی گزارنے کا سوچ بھی نہیں سکتے کہ جو ان سیاست دانوں کے بچے باہر فری رہ کے فارغ رہ کے جیسی وہ عیاشی کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں۔ اب آتے ہیں کہ جی اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ بینک کے لحاظ سے کہ کس سیاسی پارٹی کے لحاظ سے ان کا ووٹ بینک زیادہ ہے، تو 90s کے دور میں فین فالوئنگ جو تھی اوورسیز پاکستانیوں کی وہ نواز شریف کے حق میں تھی، لیکن جب نواز شریف صاحب اقتدار میں آئے انہوں نے اثاثے بنائے، باہر پراپرٹیز خریدیں اور جب اوورسیز پاکستانیوں نے دیکھا تو وہ ان کے مخالف ہو گئے۔ پھر کچھ عرصہ پرویز مشرف صاحب کی بڑی فین فالوئنگ رہی، بڑے ان کے چاہنے والے تھے اوورسیز پاکستانی، لیکن اب اگر دیکھا جائے تو اوورسیز پاکستانیوں کا جو ووٹ بینک ہے وہ عمران خان صاحب کے حق میں۔ اس کی میں سمجھتا ہوں ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اگرچہ کرنسی جو ہے ہماری ڈاؤن ہوئی ہے لیکن جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو اس پہ بڑا اثر نہیں پڑا، کیونکہ اگر پہلے $1 100 روپے کا تھا اور اب تقریباً 180-85 روپے کا ہو گیا یا اس سے بھی اباو ہے، تو پہلے اگر وہ $100 پاکستان بھیجتے تھے تو وہ بنتا تھا 10,000 اور اب وہ جناب والا 17-18,000 بنتا ہے، تو وہ جو اوورسیز پاکستانی وہ بھی اس لیے خوش ہیں کہ ہم زیادہ پیسے پاکستان ٹرانسفر کر رہے ہیں اور یہاں جو ان کے خاندان ہیں وہ بھی خوش ہیں کہ ہمیں باہر سے زیادہ پیسہ وہ ٹرانسفر کر رہے ہیں۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانیوں کی جو زیادہ تر تعداد ہے تقریباً 90 سے 95% جو ووٹ ہے وہ پرائم منسٹر پاکستان عمران خان یعنی پی ٹی آئی کی طرف جائے گا۔ اب اپوزیشن ہو سکتا ہے عدالتوں میں بھی جائے، احتجاج بھی کرے اور الیکشن سے بائیکاٹ بھی کر دے، کیونکہ اب ای وی ایم مشین الیکٹرانک مشین کے ذریعے نہ تو جناب والا الیکشن چوری ہوں گے، نہ دھاندلی کا کوئی سین ہے، نہ ہی جناب والا کراچی میں الیکشن چوری ہوں گے، نہ دھاندلی ہوگی، تو اس لیے یہ اپنی آخری حد تک جانے کی کوشش کریں گے۔